साफ़ी साहब, आप शहर इक़्तिदार में बैठे हैं और इस वक्त हुकूमत में जितने भी लोग हैं उनसे यकीनन आपकी बैठक होती होगी। उनके पास कोई सल्यूशन है इस तमाम सूरत हाल का? नहीं जी, जितना मैंने अंदाज़ा लगाया तो कोई सलूशन नहीं है। महंगाई जिस लेवल पे पहुंच चुकी है या जो मज़ीद जाने वाली है वो वाकई इंतहाई नाकाबिल बर्दाश्त है, और वो ना निगरानों की बस की बात रही है अब, और ना निगरानों को लाने वालों की बस की बात रही है अब। इसीलिए तो इलेक्शन डेट पे जब मेरे ख़्याल में अब बात करना चाहेंगी कि इलेक्शन कमीशन ने बता दिया है कि अब हल्का बंदियों की इशाअत भी 14 दिन पहले ही हो जाएगी, और शायद हम जो सुन रहे थे कि फरवरी के मिड में या फरवरी के इख्तिताम में इंतखाबात हो जाएंगे। ये निगरान जो है चंद ही हफ्तों में भागने पे तैयार नज़र आ रहे हैं, लेकिन उनको दौड़ने के लिए कोई राह अब उनको दिखाई नहीं दे रही। ये जो महंगाई जिस लेवल पे पहुंची है और इसके ख़िलाफ़ जो अवामी सतह पे एहतजाज का जो सिलसिला शुरू हो चुका है, ये बिल्कुल जेन्युइन है। वज़ीर आज़म साहब, मुझे तो हैरत है, वो हम जैसे मिडिल क्लास बल्कि लोअर मिडिल क्लास से उनका ताल्लुक़ था, और वो बैठ के ये कह रहे हैं कि ये बिजली का बहरान इतना नहीं है या मुल्क में कोई और बहरान नहीं है, तो वो इंतहाई गलतफ़हमी में मुब्तला हो चुके हैं। मुल्क में इस वक्त सियासी बहरान इंतहाओं पे है, आपका आईनी बहरान इंतहाओं पे है, आपका कानूनी बहरान इंतहाओं पे है, आपका जो माशी बहरान है वो आखिरी हदों तक छू रहा है। इसके बाद अवाम की बस हो चुकी है। ये कोई प्रोजेक्ट नहीं है जो इस वक्त हम एका दुक्का एहतजाज देख रहे हैं, कोई बिल जला रहे, कोई खंबा उखाड़ रहा है, कोई वापडा के मीटर रीडर पे तशद्दुद कर रहा है, या सड़कों पे आ रहा है, या पैजाम कर रहा है, या शटर डाउन कर रहा है। ये जेन्युइन चीज़ें हैं, ये किसी प्रोजेक्ट के तहत ये एहतजाज नहीं हो रहा है, ना ये कोई स्पॉन्सर मंसूबा है। ये लोग तंग आके बाहर आए हैं और एहतजाज कर रहे हैं। ये मुक़्तदिर क़ुव्वतों के लिए एक इशारा है। अब उनकी आंखें खुलनी चाहिए। अगर वो अब भी अवामी आवाज़ को नहीं समझेंगे, और जो महंगाई की चक्की है वो खुदा की पनाह दे के ना, अगस्त के महीने में सिर्फ आपने 60 रुपये पेट्रोलियम मसनूआत की कीमत में इजाफा किया। अभी आज ये LPG की कीमत में एक सिलेंडर जो घरेलू सिलेंडर है 450 रुपये उसकी कीमत में इजाफा हो गया है। चीनी को देखे आपके पास सरप्लस चीनी पड़ी थी मार्केट में, उसकी कीमत में 30 से 35 रुपये इजाफा हो गया। आटा और बाकी दालें और मुर्गी और गोश्त का तो हम जिक्र ही नहीं करते, वो तो पहले से क़ुव्वत ख़रीद जवाब दे चुकी है। जो रियासतें होती है, चाहे वो मुंतखब हो या गैर मुंतखब हो, उनके मुंतज़मीन चाहे आमिर हो चाहे वो जमहूरी हो, अपने अवाम पे उतना ही बोझ डालते हैं जितना वो सह सकते हैं। रियासतें जो होती है अपने अवाम को इतना सपोकेट नहीं करते कि वो रिएक्शन पे उतर आए। ये लोग बिल अदा नहीं कर सकते। वज़ीर आज़म साहब की गलतफहमी दूर होनी चाहिए। आपके 2 महीनों में जो आपके वापडा या जो जितने भी टेस्कोज़ और डिस्कोज़ है, उनकी रिकवरी में तकरीबन 54 से 60% कमी आई है। तो इसका यही मतलब है, जब आप लोगों को तंग करेंगे और इतना बोझ डालेंगे, टैक्सों पे टैक्स उनके ऊपर आप नाफिज करेंगे, तो लोग फिर इनकार ही करेंगे। ये फाटा में क्यों लोग बिल नहीं देते रहे जो एक कबायली अजलात थे, या बलूचिस्तान में क्यों नहीं दे रहे थे? लोगों की क़ुव्वत ख़रीद ही नहीं है, इसलिए वो कहते हैं कि हम नहीं दे सकते, भाई हम ज़बरदस्ती बिजली इस्तेमाल कर रहे हैं। या लोग जो हम जैसे सफ़ेद पोश है वो कहेंगे कि चलिए बिजली इस्तेमाल ही नहीं करेंगे। तो ये चीज़ें इंतहाई अलार्मिंग है। हुकूमत को इस जानिब तवज्जो देनी चाहिए। और जिस तरह डॉक्टर साहब ने कहा, जो इक़दामात हो रहे हैं, चौधरी परवेज़ इलाही 80 साल का बूढ़ा, आप उसको हाथों और पैरों से पकड़ के घसीट के अदालती अहकामात वो लहरा रहा है। आपका एक आला अदालत सूबे का कह रही है कि आपने किसी भी मुकदमे में इसको गिरफ्तार नहीं करना, और आपकी सीनाज़ोरी देख सबसे बड़ा मसला। साफ़ी साहब, कल जैसा कि जिक्र किया, जमात इस्लामी मुल्क के एहतजाज करने जा रही है, लेकिन बड़ी सियासी जमातें हमें गायब नज़र आ रही हैं, वो अवाम का हिस्सा नज़र नहीं आ रही। स्पेशली नून लीग की बात की जाए तो क्यों वो इतनी खामोश है? देखिए, बड़ी सियासी जमातें तो सारी जमातें जो है इस अमल में शरीक है, और उनको ये पता था कि जो डीलें वो कर रही हैं और कर रही थी इक़्तिदार में रहते हुए, और उससे पहले जो मुक़्तदिर पार्टी रही थी, उन सबको ये पता था कि ये अब फ़ैसले जो है
قیمتوں کا تعین کے اور جو مہنگائی کو کنٹرول کرنے کا جو ایک میکانزم ہے وہ کسی اور کے ہاتھ انہوں نے خود ہی اپنے تمام اختیارات ملک سے باہر اداروں کو دے دیے. ورلڈ بینک بھی ہو سکتا ہے, IMF بھی ہو سکتے, اور ادارے بھی ہو سکتے ہیں. تو بڑی جماعتیں تو میرے خیال میں اس قدر ان کی طرف سے اس لیے رد عمل نہیں آ رہا کہ وہ خود اس میں ملوث ہے. لیکن میں نے اس طرح عرض کیا کہ اس دفعہ جو عوامی سطح پہ خود احتجاج کا جو سلسلہ شروع ہے وہ بہت ہی پاورفل ہو سکتا ہے. آپ جانتی ہیں کہ آنے والے دنوں میں 5 ستمبر کو بھی ایک بڑے احتجاج کا اعلان ہوا ہے, 6 ستمبر کو بھی احتجاج کا اعلان ہوا ہے. روزانہ کی بنیادوں پہ مزید احتجاج بھی ہو رہے ہیں اور اس کا سلسلہ جو ہے وسیع سے وسیع تر ہوتا جا رہا ہے. تو یہ احتجاج بالکل عوامی سطح پہ ہے, عوام اس کے پیچھے ہیں. تو اس لیے حکمرانوں کو, مقتدر قوتوں کو اس نہج پہ قوم کو نہیں لے جانا چاہیے جہاں سے واپسی ممکن پھر نہ ہو. عوام پہ اتنا ہی بوجھ وہ ڈالے جتنا وہ برداشت کر سکتے. دیکھیں ایسے تو کبھی ایوب خان کے دور میں, یحییٰ خان کے دور میں, اس کے بعد مشرف کے دور میں, ضیاء کے دور میں بھی اتنی سفوکیشن اور اتنا گھٹن کا ماحول نہیں بنایا گیا تھا. کچھ عوام کو سانس لینے کی کچھ نہ کچھ گنجائش, ایک کڑکی, ایک دروازہ وہ کھلا رہنے دیا تھا. اس دور میں تو ہم جس شعبے کو بھی دیکھیں وہ تمام شعبے جو ہے وہ کنٹرولڈ ہے, وہ عوام کی مرضی سے نہیں اپریٹ ہو رہے. آپ کا سماج ہو, آپ کی معیشت ہو, آپ کی سیاست ہو, ہر چیز جو ہے غیر مرئی ہاتھوں میں ہے. اور پھر جو کاکڑ صاحب کہہ رہے ہیں افغان ٹرانزٹ ٹریڈ واقعی سرحدی علاقوں میں ایک مسئلہ ہے, لیکن یہ بھی تو پوچھے کہ ان سرحدوں کے نگہبان کون ہے؟ میں اور آپ تو نہیں ہے نا. ان سے وہ پوچھے کہ کس طرح ہمارے ڈالر افغانستان جا رہے ہیں, چینی کس طرح سمگل ہو رہی ہے, ہماری مویشی کس طرح سمگل ہو رہے ہیں. صافی صاحب, آپ کے پاس کیا انفارمیشن ہے؟ الیکشن کمیشن کا کیا ارادہ ہے, کب تک الیکشن کروانا ہے؟ میرے پاس تو کوئی خاص انفارمیشن اس حوالے سے نہیں ہے, کچھ تجزیہ اس پہ کر لیتے. لیکن پہلے ایاز صاحب نے 2 مرتبہ پشتونوں کا ذکر کیا. ایک دفعہ شرپسند ہم ٹھہرے اور ایک دفعہ ہم بجلی چور ٹھہرے. تو میں نے صرف یہ اپنے محترم صاحب سے پوچھنا ہے کہ کیا یہ صرف پشتون ہے جو آپ کی بجلی چوری کرتے ہیں؟ کیا چکوال میں بجلی چوری نہیں ہوتی؟ کیا چکوال میں ایسے عناصر نہیں ہے جو ریاست کے خلاف ہو یا ریاست کے خلاف انہوں نے کوئی کام یا اقدام کیا ہو؟ پنجاب کی میں بات کر رہا ہوں, پورے پنجاب میں کیا اس طرح نہیں ہوتا؟ سندھ میں نہیں ہوتا, بلوچستان میں نہیں ہوتا؟ کسی ایک قومیت کو ٹیگ کرنا, کبھی ان کو طالبان قرار دینا, کبھی ان کو پورے کے پورے کو دہشت گرد کہنا, کبھی ان کو شرپسند کہنا, کبھی ان کو بجلی چور کہنا. میرے خیال میں یہ ذہنیت ٹھیک نہیں ہے. اس سے اجتناب کرنا چاہیے. میں آخری بات صرف, آپ یہ الفاظ نہ کہیے, میں کبھی آپ بجلی کے حوالے سے آپ نے کہا کہ چور کہا, غلط لگا رہے ہیں, سٹائر کے طور پہ کہا. ہاں یہ پلیز غلط آپ لگا رہے ہیں اور ایسے نہ کہیں. لیکن ہمارے ایک پشتون لیڈر نے, جی آپ پھر ریکارڈنگ دیکھ لیجئے گا سر, خیر ہے اس میں. ٹھیک چلے, میں سمجھ گیا ہوں اس کو. لیکن یہ پشتونی کے سر یہ لڑائی نہ ڈالے. اس وقت انقلاب پنجاب کی طرف سے آنا چاہیے. ہم جو ہے آپ کو نہیں ایسے کرنا چاہیے. کہہ رہے ہیں آپ نے غلط کانٹیکسٹ میں اس بات کو نہیں سر, میں کہہ سکتا ہوں کہ آپ الیکشن پر تبصرہ کیجئے میں نہیں لیا. دیکھیں جو بات ہو رہی ہے, اگر وہ کسی پارٹی کی طرف ان کا اشارہ ہے تو پشتونوں کے کون سے شر سے پنجاب کو نقصان پہنچے مجھے تو وہ بتائے نا کہ پشتونوں کے شر سے بچا جائے. تو جن کے شر سے بچنے کی دہائی ہو تو وہ شرپسند ہی ہوتا ہے نا. میں تو یہی, لیکن ولی خان نے کہا تھا کہ اسٹیبلشمنٹ کو اگر واقعی کوئی ہرانا چاہتا ہے یا سیاست سے آؤٹ کرنا چاہتا ہے تو وہ آخری لڑائی پنجاب کی سرزمین سے ہی لڑی جائے گی. جب آپ خود بیٹھے ہوں گے اپنے حجروں میں, اپنے ڈیروں میں, اور ہم پشتون آج بھی دیکھیں, کل جانی خیل میں 9 فوجی شہید ہوئے, اس وقت پہ آرمی چیف جو ہے بنو میں موجود ہے.